बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, ईरान की जानिब से एक के बाद एक खौफनाक हमला। अभी से थोड़ी देर पहले हिफा शहर के ऊपर एक बहुत बड़ा अटैक हुआ है। नाज़रीन, हिफा शहर में कितनी बड़ी तबाही मची, ये तमाम तर डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि नाज़रीन, जो ईरान के शाहिद 136 जो ड्रोन्स हैं, उन्होंने इसराइल का एक जो F-16 जंगी त्यारा है उसको मार गिराया। इसकी तफसीलात और दूसरी जानिब नाज़रीन एक और बहुत बड़ी अपडेट जो है वो हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं। ईरान के शहर अहवाज के ऊपर, यानी ईस्टर्न ईरान का ये बहुत ही अहम तरीन शहर है नाज़रीन, जिसके ऊपर हमला किया गया है इसराइल की जानिब से। वहाँ पे कितना नुकसान हुआ है, जंग का दायरा कार फैल रहा है, और जो ताज़ा तरीन अपडेट्स है इस जंग के हवाले से ये हम आपके साथ आज के व्लॉग में शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त ईरान की जानिब से बिल्कुल भी यूँ कह लीजिए कि ब्रेक नहीं दी जा रही, एक के बाद एक हमला किया जा रहा है। कभी नाज़रीन इमाद मिसाइल का इस्तेमाल किया जा रहा है, अभी जिस तरह से हिफा के ऊपर हमला किया गया इसमें इमाद मिसाइल का इस्तेमाल किया गया, और इससे पहले जो है वो खुर्मशहर मिसाइल है उसका इस्तेमाल किया गया। और नाज़रीन इसके साथ ही आपको पता है कि सिजील मिसाइल का जो है वो कल रात यूज़ किया गया। यानी हर रोज़ इस तरह से हमले किए जा रहे हैं कि शायद ये बोरियत का शिकार ना हो, और एक के बाद एक जो है वो खौफनाक मिसाइल सामने आता जा रहा है। नाज़रीन, बिल्डिंग्स जो हैं वो मलबे का ढेर साबित हो रही है पूरी दुनिया के अंदर। इस वक्त जो है वो यही बात की जा रही है कि ईरान के पास इतनी तबाहकुन सलाहियत है कि अगर ये हमले कुछ टाइम कंटिन्यूसली जारी रहे तो आखिर इसराइल का क्या बनेगा। वो शहरी जो पहले अभी अपना गांव में छुपते थे और थोड़ी देर में बाहर निकल आते थे, अब उन्हें अपनी जिंदगियों का खौफ महसूस होना शुरू हुआ है। और नाज़रीन, ईरान जो है उसकी जानिब से कहा गया कि अभी तो हम इनके उन टारगेट्स को हिट नहीं कर रहे जहां पे इनको बड़ा नुकसान उठाना पड़े। अभी तो हम सिर्फ इनकी जो मिलिट्री साइट्स हैं उनको हिट करें। अभी हिफा के ऊपर नाज़रीन होने वाले हमले में इमाद मिसाइल्स ने कामयाबी के साथ जो इनके डिफेंस सिस्टम्स हैं उनको चकमा देते हुए टारगेट किया है। और नाज़रीन इसमें जो वजारत दाखिला की बिल्डिंग है, उनका हेडक्वार्टर है वजारत दाखिला का, इनका इंटीरियर मिनिस्ट्री का, उसको मुकम्मल तौर पे तबाह कर दिया गया है। नाज़रीन, इस वक्त इसराइल के अंदर जो है वो कमो बेश 20 इमारतें ऐसी हैं जो हाई राइज बिल्डिंग्स हैं जो किसी वक्त भी गिर सकती हैं। यानी कुछ जो है वो तबाह हो चुकी है और कुछ इतनी तबाह हुई हैं कि वो किसी वक्त भी वार्निंग जारी की गई है कि वो गिर सकती हैं। इसलिए बेहतर है कि लोग उन इमारतों से दूर रहें। और नाज़रीन, ये भी खबरें आ रही हैं कि बहुत बड़ी तादाद में इस वक्त ईरान जो है वो डिप्लॉयमेंट कर रहा है स्ट्रीट ऑफ होर्मज़ के अंदर, और स्ट्रीट ऑफ होर्मज़ में आइंदा चंद दिनों के अंदर ही किसी वक्त भी ईरान उसको ब्लॉक कर सकता है। नाज़रीन, एक और ख़बर भी आ रही है कि जो स्ट्रीट ऑफ होर्मज़ है वहाँ पर एक जो तेल बरदार जंगी जो बहरी जहाज़ है उसको हिट किया गया है। वो किस मुल्क की जानिब से किया गया है इसके बारे में कुछ मालूम नहीं, लेकिन ईरान अपनी जो तेज़ रफ्तार कश्तियाँ हैं, अपने जो ड्रोन शिप जो है वो कैरियर है उसको मैदान में उतार चुका है। और वाज़े तौर पे मैसेज है कि अगर ईरान जो है उसने यहाँ पे स्ट्रीट ऑफ होर्मज़ को क्लोज किया तो नाज़रीन आप यूँ समझ लीजिए कि दुनिया के अंदर तेल की जो कीमतें हैं वो आसमान पे पहुँच जाएंगी। दुनिया में वाहिद रास्ता यहाँ पे तेल की बहुत बड़ी मिकदार जो है जहाँ से तरसील होती है, अगर उसको स्टॉप कर दिया गया तो आप सोचिए कि मामलात कितने खौफनाक हो सकते हैं। अभी हिफा के अंदर जो नुकसान हुआ है उसकी तफसीलात तो नहीं बताएगी, लेकिन नाज़रीन दूसरी जानिब ये भी खबर आ रही है कि साउथ लिबनान का जो इलाका है उसकी फ़िज़ाओं में ईरान ने अमरीकी साख्ता जो ये जो F-16 जंगी त्यारा है उसको तबाह कर दिया है। ये इसराइल का जंगी त्यारा था जिसको तबाह किया गया, और ये नाज़रीन बिन्त जबील के इलाके के बिल्कुल नज़दीक बनता है। साउथ लिबनान का ये फ़िज़ाई इलाका है जहाँ पे हिट किया गया, लेकिन शाहिद 136 जो ईरानी कामिकाज़े ड्रोन्स हैं उनके ज़रिए इसको तबाह किया गया है। तो ये एक बड़ा लॉस जो है इसराइल को उठाना पड़ा है। इसके बाद नाज़रीन एक और ख़बर सामने आ रही है, और वो ख़बर ये है कि ईरान के ऊपर भी इसराइल की जानिब से हमला किया गया। नाज़रीन, ईस्टर्न ईरान का शहर अहवाज जो है उसके ऊपर हमला हुआ है, और अभी थोड़ी देर पहले ये अटैक हुआ है। इस हमले के अंदर इसराइल की जानिब से मिसाइलों का इस्तेमाल किया गया,
اور ڈرونز کا استعمال کیا گیا۔ ناظرین، جب سے جنگ شروع ہوئی ہے پہلی مرتبہ اہواز شہر کے اوپر حملہ ہوا ہے۔ یہ حملہ ناظرین بڑا اہم اس لیے کیونکہ ملٹری انڈسٹری کے حوالے سے اور خاص طور پہ جو انڈسٹری ہے، انڈسٹریل سٹی ہونے کے ناطے یہ بڑا اہم ترین شہر ہے جس کو ہٹ کیا گیا ہے۔ ایران کی جانب سے ابھی تک کوئی بھی اعداد و شمار نہیں بتائے گئے کہ وہاں پہ کتنی کیجوالٹیز ہوئی ہیں اور وہاں پہ کیا صورتحال ہے۔ ناظرین، اس وقت جو آپ کو صورتحال ہے انٹرنیشنل سطح پہ، وہ یہ ایک مائنڈ سیٹ جس طرح سے بنتا ہے کہ اسرائیل جو ہے وہ یہ چاہ رہا تھا کہ ایران کو وہ یا اس کی جوہری تنصیبات کو نشانہ بنا کے ختم کر دے، جس میں اس کو ناکامی کا سامنا کرنا پڑا ہے۔ خود روس سے اس بات کی تصدیق کی ہے کہ جو ان کی جانب سے حملے کیے گئے ہیں ان کو رتی برابر بھی فرق نہیں پڑا ایران کے جو جوہری پروگرامز ہیں ان کو، کیونکہ وہ بہت زیادہ گہرائی میں تقریباً 1.5 کلومیٹر زمین سے، سطح زمین سے 1.5 کلومیٹر گہرائی میں یہ ان کے میزائل شہر موجود ہیں۔ اور اب جو ہے آج ایران نے اپنے ایک انڈر گراؤنڈ نیول سٹی جو ہے وہ ایک جو اینٹی شپ میزائلوں کا پورا شہر ہے اس کا جو ہے وہ نظارہ کروایا دنیا کو، اور انہوں نے کہا کہ اب اسٹریٹ آف ہرمز اور اس کے ساتھ میڈیٹرینین سی جو ہے وہاں پہ امریکن اور اسرائیلی جو ٹارگٹس ہیں ان کو ہٹ کیا جائے گا۔ ناظرین، یہاں پہ آپ کو یہ بتا چلیں کہ امریکہ کے ابھی تک کسی بھی ٹارگٹ کو ایران نے ہٹ براہ راست مشرق وسطیٰ کے اندر نہیں کیا، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ امریکہ نے کہا تھا کہ جب تک ہمیں ایران کی جانب سے ڈائریکٹ اڈوں کے اوپر اٹیک نہیں کیا جائے گا ہم یہاں پہ مداخلت نہیں کریں گے۔ جبکہ اب جو ہے وہ یہ بھی خبریں آ رہی ہیں کہ یو ایس ایس نیمٹس جو ان کا ایئر کرافٹ کیریئر ہے وہ اب اسٹریٹ آف ہرمز کی جانب بڑھ رہا ہے۔ جیسے یہ یہاں پہ پہنچے گا، کچھ شرارت بازی کی گئی تو ایران کی جانب سے اسے ہٹ کیا جا سکتا ہے، اور یہیں سے آپ یوں سمجھ لیجئے کہ ایک بڑی جنگ جو ہے امریکہ بھی اس میں شامل ہو جائے گا۔ اور ناظرین، یہاں پہ آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ اس وقت جو رشیا ہے اور چائنا وہ ایران کو کافی بہترین قسم کے ایئر ڈیفنس سسٹمز وہ پرووائڈ کر رہے ہیں، اور اس کے ساتھ ہی ناظرین بہت بڑی تعداد میں اس وقت جو افغانی نمک حرام ہیں اور اس کے بعد بھارتی ہیں یہ پکڑے جا رہے ہیں، اور چابہار کا علاقہ ہے وہاں سے بہت بڑی تعداد میں ان کے جاسوس پکڑے گئے۔ اور جو جو ایران کی جانب سے اسرائیلی جاسوس پکڑے جاتے ہیں انہیں پتہ کیا کیا جاتا ہے، جب میزائل چھوڑے جاتے ہیں تو انہیں میزائلوں کے ساتھ باندھ دیا جاتا ہے، یعنی جو ان کے غدار ہوتے ہیں جو ایران کے اوپر حملے کرنے میں ملوث ہے تو ان کو اس طرح سے واپس کیا جاتا ہے کہ میزائلوں کے ساتھ اسے رسوں سے باندھ دیا جاتا ہے اور پھر میزائل فائر کیے جاتے ہیں۔ تو اس طرح سے یہ واصل جہنم بھی ہوتے ہیں اور نشان عبرت بھی بن رہے ہیں۔ ناظرین، اس وقت ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ سید علی خامنہئی نے تمام تر جو جنگی اختیارات ہیں وہ جو IGRC جو ہیں ان کو پرووائڈ کر دیے، ان کو فراہم کر دیے ہیں، ان کو تفویض کر دیے ہیں کہ وہ جو اور جس طرح سے حملہ کرنا چاہیں وہ کر سکتے ہیں، اور ایران کی سلامتی کے لیے، خطے کی سلامتی کے لیے جو بھی ممکن اقدامات ہیں وہ اٹھائے جا سکتے ہیں۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹ ہے۔ ابھی میری ایک دوست سے بات ہو رہی تھی تھوڑی دیر پہلے، تو وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارا سر فخر سے بلند ہو گیا، ہم ایران میں جب پہنچے تو ایرانیوں نے ہمارا پاکستانی پاسپورٹ دیکھا اور اس کے بعد کوئی سیکیورٹی کلیئرنس نہیں کی اور ہمیں جانے دیا۔ تو اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ پاکستان کے حوالے سے پاکستان نے کچھ غیر معمولی اقدامات ایران کے لیے کیے ہیں، جس کے امریکہ اور اسرائیل کو کافی زیادہ تکلیف بھی ہے، اور اس سے روکنے کے لیے پاکستان کو شاید دباؤ بھی ڈالا جا رہا ہے۔ لیکن پاکستان نے واضح طور پہ اپنا موقف اختیار کیا ہے کہ ایران کو سپورٹ کرنے سے پاکستان پیچھے نہیں ہٹے گا۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹ چل رہی ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔